अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर एंड लिसनर। उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी में आपका ढेर सारा वेलकम। रमज़ इश्क बाय नूर आसिफ अदर एपिसोड के साथ हाजिर हुई हूँ। अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, लाइक एंड शेयर कर और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। चलें स्टार्ट करते हैं। जरान ने ये सब किया, यानी वो मुझे जानबूझकर कमरे में लाया और मेरे साथ इसने ये सब किया। खुद की तरफ नज़र दौड़ाई, इसकी साड़ी का पल्लू इसके कंधे से फिर से ढलक गया था। इसे याद आया था इसने तो साड़ी के पल्लू को कंधे से पिन से अटैच किया था और बालों का जूड़ा भी बनाया था। वफ्ता ने इसकी आंखों के आगे रात का धुंधला सा मंजर लहराया। जरान ने इसके माथे पर किस की थी और फिर इसके गाल से होते हुए इसकी गर्दन की तरफ आया था। इसके आगे वो कुछ भी सोचने के काबिल नहीं रही थी। वो ना वो सोचना चाहती थी। अब्रिश चेहरा हाथों में छुपाकर फुट फुट कर रोती। इसे अपने अंदर जरान के लिए नफरत इश्तियाल के धुएं उठते महसूस हुए। वो साइड टेबल से पानी का जग उठाकर एक ही जुस्त में इस तक पहुंचते पानी का जग जरान के चेहरे पर उलट चुकी थी। जरान हड़बड़ाता हुआ उठा। आंखें खोलने पर अब्रिश को देखा, जो भीगी आंखें लिए इसे गहरे सांस भरते देख रही थी। इसके पूरे वजूद पर कपकपी तारी थी। वो मुश्किल ही खड़ी थी, ये महसूस करते कि जरान सोफे से उठता अपने गीले बालों में हाथ फेरते इसके करीब हुआ तो अब्रिश पीछे को होते लड़खड़ाई। ज़ारान इसकी तबीयत के पेश नज़र इसे अपनी बाहों में थाम गया। इसके थामने पर अब्रिश को इसका लम्स जहरीले सांप के डंक की तरह महसूस हुआ। ज़ारान को धक्का देते इसने अपने हाथ में पकड़े जग को जमीन पर जोर से दे मारा, जिसका कांच दूर दूर तक बिखरते कमरे में अजीब सा सांस बिखेर गया। ज़ारान हैरानगी से अब्रिश को देख रहा था, जो पीछे कदम बढ़ाते मुसलसल सर नफी में हिला रही थी। अपने चकराते सर को थामते अब्रिश फिर से लड़खड़ाई तो ज़ारान इसकी तरफ बढ़ा। खबरदार मेरी करीब भी आए तो। अब्रिश ने हाथ के इशारे से जरान को खुद की तरफ से दूर रोका। अब्रिश, क्या हुआ है तुम्हें? तुम इतना क्यों चीख रही हो? जरान इसके अजीबो गरीब रवैये पर परेशान हुआ था। व्हाट अ परफॉर्मेंस! दाद देनी चाहिए आपको, आपकी एक्टिंग पर। क्या अदाकारी करते हैं आप! वेल प्लेड! अब्रिश ताली मारते इस्तहज़ाइया हंसी थी। ज़ारान आंखों में उलझन लिए इस्तहज़ाइया हंसी सुन रहा था। तुमने साबित कर दिया कि तुम एक अय्याश खान हो, जिसे अपनी ज़रूरत अपनी ख्वाहिश से गर्ज है, जिसके लिए वो किसी भी हद तक जा सकता है। तुम एक हवस के पुजारी इंसान हो, जिसके लिए हर औरत खिलौना होती है। अब्रिश हलक के बल चीखी। अब्रिश, डोंट क्रॉस योर लिमिट्स, ओके? ज़ारान इसके चीखने पर उंगली उठाए से तंबी की। क्यों? लिमिट्स क्रॉस करने का हक सिर्फ तुम्हें है। मेरे जिस्म के साथ खेलने, मुझे नोचने तुम्हें अपनी लिमिट्स का कोई ख्याल नहीं था। अविश! ज़ारान ने इसकी बात खत्म होने से पहले चिल्ला उठा था। मुझ पर चिल्लाओ मत मिस्टर खानज़ादा। तुम अपनी हैसियत मुझ पर खो चुके हो। तुम जैसे मर्द को मैं इतनी ही अहमियत नहीं देती कि वो मेरे सामने खड़ा भी हो सके। एक चीप घटिया मर्द हो तुम। अब्रिश हलक केवल चीखते नफरत से फुफकारी थी। ज़ारान मजीद अब्रिश के मुंह से अपने लिए तौहीन आमेज अलबकात बर्दाश्त न कर सका। सुर्ख और सफ़ेद रंगत में मजीद सुर्खियां खुली थी। वो अपने और इसके दरमियान कुछ कदमों का फासला ख़त्म करते इसके करीब हुआ। अब्रिश इसे नफरत से देखते पीछे को हुई थी। तुम अपने बारे में क्या कहोगी? तुम क्या हो? तुम कैसी औरत हो जो किसी के साथ भी मुंह उठाकर कहीं भी चल सकते? एक घटिया लिबास पहनकर, खुद को शोपीस की तरह सजाकर, एक गैर मर्द की गाड़ी में बैठकर चली आई। अगर वो तुम्हें कहीं और ले जाता तो? इसके इल्जामात सुनते वो मजीद अपने गुस्से इश्तियाल पर काबू न रख सका, इसलिए चीखते हुए इससे सवाल किए, जो इसे कल रात से अजाब में मुब्तला किए हुए थे। मगर वो मुझे कहीं लेकर नहीं गया था। अबरिश ने इसकी बात काटते चिल्लाई। जरान ला बेचे सुर्ख आंखों से इसे देखे गया। ये घटिया हरकत तुमने की है, मुझे इस कमरे में लाकर मुझसे अपनी हवस पूरी की। तुमने मुझे गैरत के नाम पर सजा देते मेरे वजूद को रोंदा है। अब इस सब को तुम अपनी इज्जत गैरत का नाम दे दोगे। तुम एक घटिया जलील मर्द हो, घटिया खान, जो औरत को सिर्फ अपना खिलौना समझता है। मुझे सिर्फ एक बात हो। रात को बिस्तर पर मुझसे अपनी प्यास बुझाते हुए तुमने मुझे अपनी मंगेतर अपनी गैरत समझा था, या एक रखेल समझकर मुझसे वो सब करते रहे। अब्रिश की बात पर जरान का भारी हाथ अब्रिश के गाल का सख्ती से हिस्सा बना। अब्रिश के गाल पर इसकी उंगलियों के निशान बेरहमी से सख्त हुए। पूरा कमरा जरान के थप्पड़ से गूंज उठा था।
अब्रिश की आंखों के आगे अंधेरा छा गया। वो लड़खड़ाते हुए ड्रेसिंग मिरर के साथ जा लगी। साड़ी का पल्लू जमीन बोस हुआ। वह गहरे सांस लेते लरसते बदन के साथ अपनी गाल पर हाथ रखे बहते आंसुओं के जरान को देखती रही, जो खूंखार निगाहों से इसे देख रहा था। अगर तुमने एक और लफ्ज भी मुंह से निकाला तो तुम्हारी जबान मजीद अल्फाज अदा करने के काबिल नहीं रहेंगे। जरान ने इसके मुकाबिल आते चीखा तो अब्रिश सहमते हुए अपने दूसरे गाल पर हाथ रखे सिसक पड़ी। वो अपने गुस्से में इस पर हाथ उठाकर मजीद अपना डर इसके दिल में जागजे कर चुका था। मुझे शर्म आती है खुद पर। मैंने तुम जैसी लड़की को अपनी इज्जत बनाने का सोचा, जिसका इज्जत लफ्ज तो दूर दूर से कोई वास्ता नहीं। किस हैसियत से तुम इस ज़ईम के साथ पार्टी में आई थी? बोलो, जवाब दो मुझे। क्या कहा तुमने इसके क्या कहा था तुमसे कि इससे दूर रहना? अरे मेरी बात का नहीं तो इस अंगूठी का ही मान रख लेती। जरान ने आगे बढ़कर इस अंगूठी वाला हाथ पकड़ते गुस्से से झटका दिया। अबरिश इसे गुस्से में चीखता देखकर सर नफे में हिलाते हुए फैसला कर चुकी थी, जो अपने दिल में जरान की मोहब्बत इसे करने ना दे रही थी। क्या कह रही थी? रात मैंने तुम्हारा फायदा उठाया, तुम्हारे बदन से अपनी हवस पूरी की। अगर मैं तुमसे अपनी हवस पूरी करता तो ये साड़ी तुम्हारे तन पर ना होती और तुम मेरे सामने बोलने के काबिल भी ना रहती। अगर मैं सच में तुम्हें अपनी रख ज़रान अपनी बाल मुट्ठी में जकड़े जब्त की इंतहा पर अपने एक हाथ मुट्ठी दबोच गया। वो एक लफ्ज अपने मुंह से निकाल नहीं सकता था, जो अब्रिश ने बड़ी आसानी से खुद के लिए निकाल लिया था। हिम्मत कैसे हुई तुम्हारी अपने लिए घटिया लफ्ज मुंह से निकालने की? जरान इसका जबड़ा दबोचते धाड़ा। अमरीश की पर वो मचल कर रह गई। चिचित छोड़ो मुझे। अमरीश ने घुटी घुटी आवाज में बोलते खुद को छुड़वाने की कोशिश की। अगर तुम मेरे सामने बिना लिबास भी आ जाती मैं तुम्हें तब भी न छूता, क्योंकि तुम्हें इज्जत कहता नहीं, इज्जत समझता भी हूँ। जरान इसका मुंह झटकते इसे छोड़ता इसे दूर हुआ। अमरीश इसे सुर्ख आंखों से जख्मी नजरों से देखने लगी। शुक्र करो तुम मेरे निकाह में नहीं हो। अगर मेरे निकाह में होते तुम पार्टी में आ जाती तो तुम्हारे अमल की इतनी सख्त सजा देता कि तुम्हारी रूह कांप जाती। तुम्हें अंदाज तुम्हें जिंदा जमीन में गाड़ देता। जरान हलक के बल चीखा था। धड़ा। जरान इसे खून अशाम निगाहों से घूरता कमरे से बाहर निकल गया। अब्रिश इसके जाने के बाद चेहरा हाथों में छुपाए फूट फूट कर रोती थी। वॉशरूम के बड़े से मिरर के आगे खड़ी अपने बाल दोनों हाथों से जकड़े जब की इंतहा पर थी। जहरान खान ज़्यादा को लेकर इसके दिलो दिमाग में जो मनफी ख्याल था वो इसे थप्पड़ मारकर इन पर महर लगा चुका था। तजलील के एहसास से अवरिश का पूरा बदन अरताश की कैफियत में था। अवरिश ने रोते हुए अपनी पूरी कुव्वत लगाते हुए अंगूठी उतारने की कोशिश की, मगर वो उतार न सकी थी। बेबसी और तौहीन व खजालत के एहसास से वो भड़बड़ चल रही थी। वो इस पर हाथ उठाकर चला गया। वो अभी तक शौक की कैफियत में थी। वो इस पर कैसे हाथ उठा सकता था? अभी तो सिर्फ इसके नाम की अंगूठी अपनी उंगली में सजाई थी। जब वो मुकम्मल इसकी हो जाएगी, वो इसके जिस्म और जान का मालिक होगा। जब वो इसकी मलकियत में आ जाएगी, तब वो अपना हक अपना गुस्सा ऐसे ही उस पर उतारा करेगा क्या? अमरीश अपने बाल दोनों हाथों में जकड़े शिद्दत गिरिया से रो पड़ी थी। अपने बदन पर लिपटी साड़ी को देखकर इसे एहसास हुआ था कि रात शायद ऐसा कुछ नहीं हुआ, मगर वो धुंधला सा मंजर जब जरान खान ज्यादा इसके करीब आया था वो इसके जहन से निकल नहीं पा रहा था। अमरीश ने अपने चकराते सर को थामते याद करने की कोशिश की कि कल रात क्या हुआ था, मगर जहन पर जोर देने के बाद इसे कुछ याद नहीं आ रहा था। वॉश बेसिन का टेप खोलते अमरीश ने अपने चेहरे पर पानी के छींटे मारते हुए मिरर में खुद को देखते हुए अपनी आंखें मसली, जो सुर्ख हो रही थी। अपनी आंखों की सुर्खी देखते अब्रिश को जारान की आंखों की सुर्खी याद आई थी। कल रात इसकी खुमार आलूद सुर्ख आंखें जिनसे वो इसे बहुत गहरी नजरों से देख रहा था। अब्रिश अपनी आंखों में पानी के छींटे मारते हुए स्लेब को दोनों हाथों में पकड़े सिसक उठी। इसका लम्स याद आया था। इसने इसकी पेशानी पर बखेरा था। अब्रिश ने अपनी पेशानी पर हाथ रखा, इसकी उंगलियां थरथराई हुई गाल पर आकर ठहरी। फिर इसका लम्स अपनी गर्दन पर याद आया। अब्रिश ने अपनी गर्दन अपने नाखूनों से नोच डाली। वो वॉश बेसिन के स्लेब को पकड़े हिचकियों से रो रही थी कि इसे अपनी समातों में अपनी ही आवाज सुनाई थी। मैं अब्रिश पाशा इकरार करती हूँ, मिस्टर खानजादा से प्यार करती हूँ, बहुत प्यार करती हूँ। अब्रिश ने अपने चकराते सर को थामते हुए मिरर में खुद को देखते अपने कानों पर हाथ रखा। वो आईने में खुद को देखते सर नफी में हिलाते पीछे को कदम बढ़ाते दीवार के साथ जा लगी। रात का एक एक मंजर इसकी आंखों के आगे लहराया था। वो मुंह पर हाथ रखे दीवार के साथ टेक लगाए अभी तक बेयकीनी की कैफियत में थी। जरान खान ज्यादा इसकी तरफ नहीं, बल्कि वो जरान की तरफ बढ़ी थी। वो तो कल रात नशे में अपना आप सौंप चुकी थी। जरान की मोहब्बत में डूबी
گوشی یاد آئی تھی۔ زاران خان زادہ تم سے بہت محبت کرتا ہے، اتنی کہ تم سوچ بھی نہیں سکتی۔ میری محبت اتنی کمزور نہیں جو کسی کمزور لمحے کے اثر میں آتے ہی میں اپنی محبت کا غرور مان سب کچھ اسے چھین لے۔ ابرش منہ پر ہاتھ رکھے لرزتے ہوئے زمین پر بیٹھتی چلی گئی۔ میں یہ کیسے کر سکتی ہوں؟ میں کیسے خود زاران خان زادہ کو سونپ سکتی ہوں؟ مما میں یہ کیسے کر سکتی ہوں؟ وہ کیا سوچ رہا ہوگا میرے بارے میں؟ میں کیسی لڑکی ہوں؟ میں کیسے اسے خود کے قریب آنے دے سکتی ہوں؟ میں اب اس سے کیسے نظریں ملا سکوں گی؟ میں یہ کیسے کر سکتی ہوں؟ ابرش گھٹنوں میں منہ دیے سسک اٹھی تھی۔ زہران ہوٹل کی لابی میں ٹہلتا ہوا اپنے غصے پر قابو پانے کی کوشش کر رہا تھا۔ وہ کیسے اس کے لیے اتنا گھٹیا لفظ بول سکتی تھی؟ اسے وہ اتنا گرا ہوا سمجھتی ہے کہ اس کا بے ہوشی میں فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ زہران اپنی گھنی داڑھی پر ہاتھ پھیرتے صوفے پر بیٹھ کر خود کو اشتعال پر قابو پانے لگا۔ اس کے ذہن میں ڈوبے الفاظ زہریلے نشتر کی طرح اسے چبھ رہے تھے۔ کیا اس کی ذات اس کے لیے ذرا بھی قابل اعتبار نہیں؟ وہ زعیم پر یقین کر کے اس حلیے میں اس کے ساتھ پارٹی میں چلی آئی، مگر خود کو ساڑی میں پوری طرح لپٹا دیکھ کر بھی اس پر یقین نہ کر سکی۔ وہ اپنے گھنے بالوں میں ہاتھ پھیرتے صوفے کی پشت کے ساتھ ٹیک لگائے اس طرح اس کی سطح پر سر رکھے آنکھیں موند کیا۔ اس کے لفظ اپنی سماعتوں میں سنائی دیے تو وہ مزید بے چین ہوا تھا۔ مما مجھے بھی مارو گے؟ اس کی شرٹ دونوں ہاتھوں میں جکڑے معصومیت سے سوال کر رہی تھی۔ اس کے نفی میں سر ہلانے پر وہ مسکراتے ہوئے اس کے سینے کے ساتھ لپٹی آنکھیں موند گئی تھی۔ زاران یہ سب یاد کر کے بے چین ہوا تھا۔ وہ آنکھیں موندے اپنا نچلا لب سختی سے دانتوں میں پیوست کیے اپنے اضطراب پر قابو پانے لگا، مگر رات کا ایک ایک منظر اس کے ذہن کے ساتھ چپک گیا تھا، جیسے وہ اس کی قربت، اس کی مہکتی سانسوں کی گرمائش بھول نہیں پا رہا تھا۔ اس کی حرکتیں، اس کا اظہار محبت، اس کی ہر ایک ادا اسے اپنے صحن میں مزید جکڑ چکی تھی۔ اس کے نازک لبوں کا لمس، اس کا پھول جیسا وجود ابھی بھی اپنے سینے پر محسوس کر رہا تھا۔ زاران نے اپنے سینے پر ہاتھ رکھتے اس کے لمس محسوس کرنا چاہا۔ ابرش کی بھیگی آنکھیں پھر سے یاد آئی تھی۔ شادی کے بعد تم مجھے مارو گے؟ اس کے بھیگے لہجے میں کیے گئے کئی سوال زاران خان زادہ کے دل پر برچیاں چلا چکے تھے۔ وہ گال پر ہاتھ رکھے کیسے روتے ہوئے اسے دیکھ رہی تھی۔ زاران اپنی آنکھیں کھولتے صوفے پر سیدھا ہوا۔ ابرش نے اگر غلط لفظ بولے تھے، اس کا ایپ بھی بالکل ٹھیک نہیں تھا۔ وہ کیسے اس پر ہاتھ اٹھا سکتا تھا؟ زاران نے ضبط سے اپنی مٹھی بھینچی۔ اس کے ڈر کو وہ حقیقت میں اس کے سامنے لے آیا تھا۔ وہ اس سے مزید منتفر ہو چکی تھی۔ اس سے اس کی غلط فہمی دور کرنی چاہیے تھی۔ وہ غصے میں اس پر ہاتھ اٹھایا تھا۔ زاران اپنے منہ پر ہاتھ پھیرتے اپنی سرخ آنکھیں مسلتے اپنے اضطرابی کیفیت پر قابو پانے لگا تھا۔ اس کے لفظ یاد آتے تو ایک تھپڑ بھی اس کے لیے کم لگتا۔ زعیم کی ہوس پر پرس گندی نظریں یاد آتی تو وہ اس کے نشیب و فراز پر جمائے ہوئے تھا تو دل کرتا زعیم کے ساتھ ابرش کی بھی جان لے لے، جس نے زعیم پر بھروسہ کر کے اپنی عزت خطرے میں ڈالی۔ وہ تھپڑ مار کر گلٹ میں ضرور تھا، مگر ابرش پر اس کا غصہ بڑھتا جا رہا تھا۔ وہ کیسے خود کے لیے اتنا گرا ہوا لفظ استعمال کر سکتی تھی؟ ابرش کا رکھیل لفظ یاد کر رہے ہیں۔ میں کیسے یہ برداشت کر سکتا ہوں کہ ایک بار پھر سے اپنے لہو میں اٹھتے ابال پر قابو پانے لگا۔ زرا نے اپنی اضطرابی کیفیت پر قابو پاتے صوفے سے اٹھتے کمرے کا رخ کیا۔ اسے پورا یقین تھا کہ بیوقوف حسینہ نے تھپڑ کے غم میں رو رو کر اپنا برا حال کر دیا ہوگا، اپنی انگلی سے انگوٹھی اتارنے کی خود کو ہلکان کر رہی ہوگی۔ زران کمرے کا دروازہ نوک کرتے اندر داخل ہوا تو ابرش بیک گراؤنڈ کے ساتھ ٹیک لگائے آنکھیں بند کیے بیٹھی تھی۔ شفاف آرز پر آنسو بہ رہے تھے۔ زاران گہرا سانس بھرتے آہستگی سے قدم بڑھاتے اس کی جانب بڑھا۔ ابرش! زاران نے اس کے قریب جا کر اسے نرمی سے پکارا۔ زاران کی آواز سنتے ابرش نے آنکھیں کھول کر اسے دیکھا تو رات کا منظر یاد کرتے وہ سرخ ہوئی تھی۔ ابرش نے اپنی نظریں جھکائے نچلا لب بے دردی سے کچلتے اسے مزید سرخ کیا تھا۔ زاران نے ناگواری سے اس کی حرکت دیکھی تھی۔ وہ اپنے لب کاٹ کاٹ کر پہلے سے کافی سرخ کر چکی تھی۔ ابھی اس کے سامنے جتنی بے دردی سے اپنا نچلا لب کچلا تھا، زاران اس کو یہ عمل سخت زہر لگا۔ وہ اس کا غصہ اپنے نازک لبوں پر کیوں اتار رہی تھی؟ رات ان لبوں کو اس نے انگوٹھے سے سہلنگتے اس کی نرمی اور نازکی کو محسوس کر چکا تھا۔ ان نازک پنکھڑیوں کے ساتھ ایسا سلوک گوارا نہ تھا۔ ابرش زاران کی نظریں خود پر محسوس کر کے بیٹھ کے دوسرے کنارے سے اترتے رخ موڑ کر کھڑی ہو کر اپنی ساڑی کا پلو ٹھیک کرنے لگی جو بار بار کندھے سے ڈھلک جاتا تھا۔ ابرش میں نے ناشتہ آرڈر کر دیا ہے، ناشتہ کر کے میں تمہیں گھر ڈراپ کر دوں گا۔ زاران ابرش کی پشت پر بکھرے اس کے سلکی بالوں کو دیکھتے بولا۔ ابرش نے رخ پلٹے اپنے بالوں کے جوڑے کی صورت میں لپیٹا۔ وہ زاران خان زادہ کو مکمل اگنور کرتے اس کے قریب سے گزرتے دروازے کی جانب بڑھے۔ زاران نے اس کی کلائی پر نرمی سے اپنی پکڑ کی تھی۔
میں تم سے بات کر رہا ہوں ابرش۔ زران ایک ہی جھٹکے میں سے اپنے مقابل کر گیا۔ نظریں بے اختیار اس کے سرخ گال پر ٹھہر گئی جہاں اس کی انگلیوں کے نشان سب تھے۔ زران نے بے اختیار ہاتھ بڑھا کر اس کے گال کو چھونا چاہا تو ابرش کرنٹ کھا کر پیچھے ہوئی تھی۔ مجھے مت چھوئیں۔ ابرش سراسیمگی سے لرزتے لبوں سے نظر جھکائے بولے۔ وہ اس کے چھونے پر بے تحاشا سرخ پڑی تھی۔ آرز پر گھڑی پلکیں لرز رہی تھی۔ وہ اپنے لبوں کو پھر سے بری طرح کاٹ رہی تھی۔ زاران اب اس کے ایکسپریشن پر حیران ہوا تھا۔ یہ ایکسپریشن تھپڑ کھا کر نہیں ہو سکتے تھے۔ وہ اس سے ڈر نہیں رہی تھی۔ اس کے چہرے پر ناراضگی تھی مگر اب ناگواری اور نفرت نہیں تھی۔ اس کی جھکی نظریں شرم و خفت پر معمول تھی جن میں گہری شرمندگی کا عنصر شامل تھا۔ زاران اس کی شرمندگی سے جھکی نظریں اور خفت سے سرخ پڑتا چہرہ دیکھ کر منٹوں میں جان چکا تھا محترمہ کا سب یاد آ چکا ہے۔ وہ نشے میں کی ہوئی اپنی ہی حرکتوں پر اب شرمندہ ہو رہی ہے۔ ابرش نے نظریں اٹھائے زاران کو ایک نظر دیکھا جو لبوں پر مہم سی مسکراہٹ سجائے گہری گہری نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ ابرش کی نظروں سے اسے اندر تک سلگ اٹھی تھی۔ اس کی نگاہیں اسے اپنا مذاق اڑاتی محسوس ہوئی۔ ابرش غصے سے دروازے کی جانب بڑھی۔ ابرش کے دروازے کے ہینڈل پر رکھے ہاتھ پر زران خان زادہ کا نیلی رگوں سے بھرا ہوا ہاتھ نرمی سے آنٹ ٹھہرا تھا۔ جب تمہیں سمجھ آ گیا کہ رات ہمارے درمیان کچھ نہیں ہوا تو اس ایٹیٹیوڈ کا مطلب؟ زران دروازے کے ساتھ ٹیک لگائے سینے پر ہاتھ باندھے دو معنی انداز میں بولا۔ زران مجھے جانے دے، ابرش چپاٹ لہجے میں بولی۔ اتنا کیوں پریشان کر رہی ہو خود کو؟ مجھ پر اعتبار نہیں کیا؟ زران نے ابرش کی طرف جھکتے اس کا کان میں مدھم سے سرگوشی کی تھی۔ دروازے سے ہٹے، مجھے گھر جانا ہے۔ ابرش اس کی سرگوشی کا مفہوم سمجھتے سپاٹ انداز میں چلائے مگر اس طرف دیکھنے سے گریز بڑھتا تھا۔ کیسے جاؤ گی؟ زران نے اس کی سرخ متورم آنکھوں کو دیکھتے کافی نرمی سے پوچھا۔ وہ اس کا چلانا اگنور کر گیا تھا۔ اپنے تھپڑ کر مداوا وہ کرنا تھا۔ چلی جاؤ گی آپ تو مطلب نہیں ہونا چاہیے۔ ابرش نے نظریں جھکائے اب اتنے دھیمے لہجے میں جواب دیا کہ زران کو بہت مشکل ہوئی تھی اس کے گلابی لبوں سے نکلے ہوئے لفظوں کو سننے میں۔ میں تمہیں چھوڑوں گا، پہلے ناشتہ کرو۔ زران نے اس کے ستے ہوئے چہرے کو بغور دیکھا جہاں غصہ ناراضگی کے ساتھ گہری شرمندگی تھی۔ وہ اسے نظریں اٹھا کر بات بھی نہیں کر رہی تھی۔ زران اپنی پینٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے سنجیدگی سے اسے دیکھے گیا جو ابھی بھی نظریں جھکائے ہوئے تھی۔ مجھے ناشتہ نہیں کرنا۔ ابرش نے ایک نظر زران کو دیکھا، دوسرے لمحے ہی اس نے رخ پلٹے ہینڈل پر ہاتھ رکھتے دروازہ کھولا۔ زران نے اپنا مضبوط چوڑا ہاتھ اس دروازے پر جماتے کھلے دروازے کو زور سے بند کر دیا۔ ٹھیک ہے چلتے ہیں، تم یہ کوٹ پہن لو، میں تمہیں خود گھر چھوڑ آتا ہوں۔ زران نے بیڈ کی طرف بڑھتے کوٹ اٹھا کر ابرش کی طرف بڑھایا۔ ابرش نے زران کو دیکھتے ہچکچاتے ہوئے وہ کوٹ پکڑنے کے لیے ہاتھ اپنا بڑھایا۔ دونوں کا آئی کانٹیکٹ ہوا تھا۔ ابرش کی آنکھوں میں شرمندگی کے ساتھ شکوہ بھی تھا جسے محسوس کرتے زران خان زادہ اپنا نچلا لب سختی سے دانتوں کے تلے پیوست کر گیا۔ گہرا سانس بھرتے اس کے نازک گال کو پھر سے دیکھا جہاں اس کی انگلیوں کے بے رحم نشان سب تھے۔ ابرش زران کے ہاتھوں سے کوٹ لیتے اسے سینے سے جکڑے کچھ لمحے نظریں چکائے لرزتے بدن کے ساتھ ویسے ہی کھڑی رہی۔ زران اس کی چکی نظریں اور اس کی گہری ہوتی سانسوں کو سنجیدگی سے دیکھ رہا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ کوئی فیصلہ کرنا چاہ رہی ہے۔ اس نے ایک ہاتھ سے اپنی آنکھیں بے رحمی سے مسلتے ان میں آئی نمی کو گالوں کا حصہ بننے سے روکا تھا۔ دوسرے لمحے وہ زران کا کوٹ زمین پر پھینک چکی تھی۔ زران سمجھ چکا تھا وہ بے وقوف لڑکی کیا فیصلہ لے چکی ہے۔ مجھے آپ سے اب کچھ نہیں چاہیے۔ تھوڑی دیر پہلے آپ نے مجھے دیا ہے وہ مجھے ساری عمر یاد رہے گا۔ میں ساری عمر یہ تھپڑ نہیں بھولوں گی۔ ابرش نے بھیگی آنکھوں سے زران کو ایک نظر دیکھتے نم لہجے میں کہا۔ دوسرے لمحے وہ دروازہ کھولتے کمرے سے چلی گئی۔ وہ کمرے نکلتے بھاگتے ہوئے لفٹ کی جانب بڑھی۔ کل رات جو بھی ہوا تھا مگر وہ زران کا تھپڑ کبھی نہیں بھول سکتی تھی۔ وہ اس کے بے تحاشا محبت کرنے کے باوجود ایسے انسان کے ساتھ زندگی نہیں گزار سکتی تھی جو اس پر ہاتھ اٹھائے۔ وہ ایسی ذلت بھری زندگی نہیں گزار سکتی تھی جو اس کی ماں نے گزاری تھی۔ وہ ایسے کتنے ہی تھپڑ اپنے باپ پاشا کے سے کھا چکی تھی، اپنے سامنے اپنی ماں کو پٹتے ہوئے دیکھ چکی تھی۔ اسے پسندیدہ شخص کے ہاتھوں پٹنا کتنا اذیت ناک ہوتا ہے۔ وہ زران کا ایک تھپڑ اسے بخوبی احساس دلا چکا تھا۔ بے شک اس نے کل رات اس کا مان رکھا تھا، اس کی عزت کا مان رکھا تھا، مگر صبح اس نے جو کیا وہ بھول نہیں سکتی۔ ابرش اپنے آنسو صاف کرتے بھاگتے ہوئے لفٹ کی جانب بڑھ رہی تھی۔ وہ لفٹ کے ذریعے نیچے آئی اس ہوٹل سے نکلتی چلی گئی۔ وہ سڑک پر تیز تیز قدم اٹھاتے چلتی جا رہی تھی۔ اپنی انگوٹھی کو دیکھتے ہوئے ابرش کی آنکھوں میں جل تھل آنسو بہنا شروع ہو چکے تھے۔ وہ چاہ کر بھی اس انسان کو اپنے دل سے نہیں نکال سکتی تھی جو پتہ نہیں کب چپکے سے اس کے دل پہ براجمان ہو چکا تھا۔ شاید تب
जब इसने अपनी बाहों में भरते उठाया था, या फिर तब जब इसने अपनी शाल इसे उड़ाई थी। इसकी महक इसके बदन का हिस्सा बनती, इसकी सांसों को महकाते इसमें रच बस चुकी थी। अमरीश ने अपने आंसू बेदर्दी से साफ करते रक्षे को हाथ के इशारे से रोका। रक्षा करीब आने पर वो इसमें बैठने लगी कि जरान खान ज्यादा ने इसे बाजू से जकड़ते अपने मुकाबिल किया। छोड़ो मुझे, अमरीश ने जरान को खुद से दूर धकेलते नम लहजे में कहा। रक्षे वाले को इशारे से जाने का कहा कि जरान खान ज्यादा ने इसे मजीद अपने मुकाबिल किया। वो इसके कुशादा सीने से टकराते टकराते बची थी। वो इसके बाजू को जगड़ते इसकी आंखों में अपनी आंखें डालकर खड़ा था। चचे छोड़ो मुझे, जहरान की आंखों से गहरे जज्बे उमड़ते देखकर वो टूटे लफ्जों में कपकपाते लहजे में बोली, नहीं छोड़ सकता, ये मेरे बस में नहीं है। अगर तुम्हें छोड़ना होता तो कल रात ही छोड़ देता, जब तुम मुझे नशे की हालत में मिली थी। जहरान की बात पर वो इसकी गिरफ्त में मचल उठी थी। ये बात आपकी गैरत पर ताजियाने के तौर पर लगी होगी। मुझ जैसी लड़की को छोड़ देना ही बेहतर होगा, जो नशे की हालत में आपको मिली। अमरीश ने तंजिया लहजे में तल्खी से कहा, तो क्या ये बात छोटी थी तुम्हारे नजदीक जो मुझे बुरी न लगती? तुम नशे में थी कल रात, डैमिट, अपने हवास में नहीं थी। कोई भी तुम्हारा फायदा उठा सकता था। मेरी गैरत तुम्हारी इज्जत से जुड़ी है। तुम्हें ये बात समझ क्यों नहीं आती? जरान इसके कंधों से जकड़े अपने मुकाबिल करते हुर्राया। कल रात यही इज्जत में मदहोशी के आलम में आप परवाह परवाह रही थी। अब्रिश जारान को देखते सिसक पड़ी थी। जारान इसे सिसकता देखकर अपने लम भींच गया। कमरे में अब्रिश की आंखों में शर्मिंदगी देखकर समझ गया था, इसे सब कुछ याद आ गया। आपका कहना आप इसका आप कहने से भी वो समझ गया था कि वो अपनी बातों पर शर्मिंदा है। मगर वो तो ये बात अपने दिल पर ले चुकी थी, जो अजियतनाक अल्फाज वो कुछ देर पहले इसके लिए बोल चुकी थी। यकीनन वो अब अजियतनाक लफ्ज वो खुद के लिए सोच रही थी। इसे समझ आया वो जिद्दी होने के साथ साथ काफी इमोशनल भी है। गाड़ी में बैठो, गाड़ी में बैठकर बात करते हैं। जरान ने इसकी कलाई नरमी से पकड़े कहा, मुझे आपके साथ कहीं नहीं जाना। हाँ, फिर जिद्दी लहजे में बोलती अपनी कलाई छुड़वाते आगे बढ़ गई। जरान अपने एक हाथ का मुक्का अपने दूसरे हाथ की हथेली पर मार कर रह गया। वो बहुत जिद्दी थी, इस बात का इसे अंदाजा हो चला था। अपनी बातों और अपने एक्ट पर बहुत ज्यादा शर्मिंदा होने के बावजूद भी वो अपनी जिद पर कायम थी। इसका जिद्दी अंदाज इसे बावर करवा रहा था कि अगर वो अपना एक्ट भूल नहीं पा रही थी, इसका थप्पड़ भी वो माफ करने का इरादा नहीं रखती थी। जारान की तरफ बढ़ते इसकी कलाई को अपनी गिरफ्त में लेते अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ा। जारान छोड़ दो मुझे, अवरिश चीखी। अवरिश, बिहेव योर सेल्फ, सड़क पर तमाशा मत करो। तुम जिस होलिये में सड़क पर खड़ी हो, ये मुझे बहुत तकलीफ दे रहा है। तुम पर गैर मर्दों की उठती नजरें मैं कैसे बर्दाश्त कर रहा हूँ, ये मुझसे पूछो। फिर अगर गुस्से में मैंने तुम्हें कुछ कह दिया या फिर सड़क पर चलते किसी को कुछ कह दिया, तो तुम मुझे अजर गवार वहशी का खिताब देकर इस मंगनी को तोड़ने का बहाना बनाओगे। जहरान ने इसके हुलिये पर साथ निगाह डाली। वो बिखरे बालों, सुर्ख मतोरम चेहरा, सूजी हुई सुर्ख भीगी आंखें, सिल्वर जदा साड़ी पर के पल्लू पर वो बार बार अपने कंधे पर डालते। अपनी साड़ी को बमुश्किल संभालते बहुत से लोगों की तवज्जो का मरकज बनी हुई थी। अब इसको अपने हुलिये पर शर्मिंदगी सी महसूस हुई। जहरान की सुर्ख सर्द आंखें, वो इतना तना हुआ चेहरा इसके बात का गवाह था कि वो बहुत मुश्किल से खुद पर काबू पाए हुए है। अमरीश इसकी इसके तने हुए सपाट नकोश और माथे के गहरे बल देखते हुए बिना कोई बहस की गाड़ी का दरवाजा खोलते इसमें बैठ गई। जहरान ने ड्राइविंग सीट संभालते गाड़ी स्टार्ट की थी। जितनी दफा देखूं तुम्हें धड़के जोरों से, ऐसा तो कभी होता नहीं मिलके गैरों से। दूर जाना नहीं तुमको है कसम, खुद से ज्यादा तुम्हें चाहते हैं सनम। गाड़ी में चलते सॉन्ग के दरअक सुनते लिरिक्स सुनते जरान ने अविश पर गहरी नजर डाली थी। अविश जरान की नजरें खुद पर महसूस करके सुर्ख पड़ती अपने लब काटने लगी। जरान ने बेख्तियारी में हाथ बढ़ाते इसके निचले लब को अपनी उंगली से छुड़ाया। ये मत करो प्लीज। जरान की भारी आवाज भारी हुई। जरान की भारी आवाज में गंभीरपन महसूस करके अविश घबराते हुए खिसकते हुए दरवाजे के साथ जा लगी। दिल की धड़कनों ने स्पीड पकड़ी। रात का इसका लम्स याद आया था, कैसे वो इसके वजूद का हिस्सा बना इसकी धड़कनों में धड़क रहा था। जानती हो अमरीश, अगर तुम आज मेरे निकाह में होती तो बहुत हक से तुम्हें इन गुलाबी पंखुड़ियों पर जुल्म करने से रोकता। ये बहुत सॉफ्ट है, इनकी इन गुलाब की पंखुड़ियों तो बहुत नरमी से छूना चाहिए। जरान की बात पर अमरीश के गाल तब कर कंधारी हो गए थे।
वैसे बहुत ظلم किया है तुमने मुझ पर, ये निकाह न करके। तुम सच में बहुत जालिम हो। ज़ारान ने इसके खूबसूरत महकते दिलकश वजूद पर नजर डालते हुए बोला। अब्रिश अपनी साड़ी के पल्लू को पीछे से अच्छी तरह लपेटकर आगे की तरफ किया। ज़ारान इसके मासूमाना एक्ट पर हंसा पड़ा था। ये लड़की अपनी हर अदा से इसका दिल धड़काना जानती थी। अगर मेरे पास शॉल होती तो मैं तुम्हें उड़ा देता, तुम्हें यूं खुद को मुझसे छुपाने की जरूरत न पड़ती। ज़ारान ने धीमी आवाज में कहते इसके चेहरे के लट को हल्का सा छुआ। मत छुए मुझे। अब्रिश ने ज़रान का हाथ झटका। अभी थोड़ी देर पहले आपको खुद पर शर्म आ रही थी कि मुझे अपनी इज्जत बनाने का क्यों सोचा, क्योंकि मेरा तो इज्जत लफ्ज भी दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं। अब्रिश के भीगे लहजे में किए गए शिकवे पर वो गहरी सांस भरकर रह गया। वो अपने लफ्ज बोलते इसके लफ्ज याद रखे हुए थे। मुझे जमीन में जिंदा गाड़ने की धमकी दी थी। अगर मैं आपके निकाह में होती तो आप मुझे अभी तक अच्छी खासी सजा दे चुके होते। मुझ पर हाथ उठाकर आप साबित कर चुके हैं मेरा आपसे निकाह न करने का फैसला बिल्कुल ठीक था। अब्रिश ने जरान को जख्मी नजरों से देखते शिकवा किया। जरान ने अब्रिश की बात पर एक झटके से गाड़ी रोकी थी। जरान की गाड़ी रोकने पर अब्रिश ने इसे आंसू भरी आंखों से देखते रुख पलट गई। वो इस बेमहर सितम करके आंखों में नहीं देख सकती थी जिसने रात इसे जितना मान दिया था सुबह थप्पड़ मारकर इसका मान तोड़ चुका था। जरान कुछ पल इसकी पुर्श पर बिखरे सिल्की उलझे बालों को देखता रहा, फिर गहरा सांस भरते अब्रिश का हाथ नरमी से थामा था। आई एम सॉरी, मुझे ऐसा कोई हक नहीं था तुम पर हाथ उठाता, मगर जब हक होगा तब तो आपको अपने एक्ट पर कोई शर्मिंदगी भी नहीं होगी। ऐसे ही मुझ पर हाथ उठाएंगे। अविश ने भराई आवाज में कहते अपना हाथ छुड़वाया, मगर जहरान की गिरफ्त सख्त होने पर वो छुड़वा न सकी। अविश अपने दिल से ये बात निकाल लो, मैं तुम पर कभी हाथ उठाऊंगा, मगर आप मुझ पर हाथ उठा चुके हैं। अविश जहरान की बात काटते चीख पड़ी। अविश, तुमने अपने लिए वो घटिया लफ्ज कहा, मैं वो बर्दाश्त न कर सका और गुस्से में मेरा हाथ उठ गया। इससे पहले तुमने मुझे कितना बुरा भला कहा, किस तरह के इल्जामात लगाए, शायद तुम्हें याद भी ना हो, लेकिन यकीन मानो तुम्हारी बातों ने मुझे बहुत तकलीफ पहुंचाई है। जरान की बात पर अब्रिश की शर्मिंदगी से नजरें झुकी थी। आई एम सॉरी जरान, मुझे रात के कुछ पल याद थे जिसने मेरे सोचने समझने की सलाहियतें मनकूद कर दी थी। अब्रिश ने नजरें झुकाए कहा, बिल्कुल मुझे भी ऐसे ही फील हुआ और मैं तुम पर हाथ उठा बैठा। जरान ने इसकी झुकी नजरों को बगौर देखते कहा, आबिश, तुम्हारे दिल में मुझे लेकर जो गलत फहमियां हैं प्लीज इसे दूर कर लो। मैं मोहब्बत करता हूँ तुमसे। मैं कभी भी अपनी मोहब्बत की आंखों में आंसू नहीं आने दूंगा। मैं कभी भी तुम्हें हर्ट नहीं करूंगा। जरान ने अब्रिश की थोड़ी को नरमी से छुआ तो अब्रिश का चेहरा हाथों में छुपाकर फुट फुट कर रोती थी। जरान ने इसके हाथ इसके चेहरे से नरमी से हटाए। जब इतनी मोहब्बत करती हो मुझसे, इतनी जिद किस बात की है फिर? जहरान ने अब्रिश के गाल पर बहते आंसू नरमी से अपनी उंगलियों के पोरों से चुने। जिद नहीं है ये, जिनसे मोहब्बत की जाए इनकी दी हुई अजियतें बहुत तकलीफ देती है। मैं इसी अजियत से बचना चाहती हूँ। अब्रिश की नम लहजे में की हुई बात सुनते वो गहरा मुस्कुरा दिया। यानी कि इकरार करती हो तुम मुझसे मोहब्बत करती हो? जरान ने मुस्कुराते हुए पूछा। नहीं करती मोहब्बत, ना कभी करूंगी आपसे। अविश ने नरूठे लहजे में कहते अपने हाथ जरान की गिरफ्त से छुड़वाए। लेकिन कल रात कोई मदहोशी के आलम में मुझसे अपनी मोहब्बत का इकरार कर चुका है। जरान ने लब दांतों तले दबाए अविश पर गहरी नजर डाली। अविश जरान की बात पर सुर्ख पड़ते अपनी नजरें झुका गई थी। कल रात ऐसा कुछ नहीं हुआ जो तुम यूं शर्मिंदा होती फिरो। तुमने नशे में अपनी मोहब्बत का इकरार किया था। इससे आगे ऐसा कुछ नहीं हुआ जो तुम्हें अपनी नजरें मेरे सामने झुकानी पड़े। जहरान की बात पर अब्रिश ने इसे नम आंखों से देखा। तुम्हारी झुकी नजरें मुझे गवारा नहीं। अब्रिश, तुम अगर ये नजरें शर्म से सुर्ख पड़ते झुकाओगी तो मुझे तुमसे ज्यादा अट्रैक्ट करोगी। जहरान ने गंभीर आवाज में कहते इसकी हथेली नरमी से अपने अंगूठे सहलाए थे। अब्रिश की आंखें फिर से पानी से लबरेज हुई थी। वो रात का गुरूर मान रख कर भी फिर से इसे मान दे चुका था। शायद इसे समझने में गलती कर रही थी। वो गुस्से का तेज है, मगर अपने से जुड़े रिश्तों के लिए वो इतना ही सेंसिटिव भी है। वो यकीनन इसे कभी हर्ट नहीं करेगा। अब्रिश की भीगी आंखें मुस्कुराई थी। जरान की नम आंखें मुस्कुराता देखकर गहरा मुस्कुराया। मोहब्बत करती हो मुझसे? जरान ने अब्रिश की शहद रंग आंखों में आंखें गाड़ते फिर से सवाल किया। मैं अब्रिश पाशा इकरार करती हूँ, मिस्टर खानजादा से प्यार करती हूँ, बहुत प्यार करती हूँ। अब्रिश ने जरान को देखते भीगे लहजे में इकरार किया। जरान अब्रिश के इकरार पर हंस पड़ा था।
مجھ سے وعدہ کریں زاران، آپ کبھی مجھ پر ہاتھ نہیں اٹھائیں گے، نہ ہی مجھ پر کبھی غصہ کریں گے۔ ابریش نے دھیمے لہجے میں زاران کو دیکھتے کہا، میں کبھی تم پر غصہ نہیں کروں گا، مگر کچھ باتیں تمہیں میری ہر حال میں ماننی پڑیں گی۔ حویلی کی روایات کو تمہیں دل سے اپنانا پڑے گا، تم ان روایات کو اپنا لینا۔ زاران خان زیادہ وعدہ کرتا ہے وہ تمہیں سانس بھی تم سے پوچھ کر لے گا۔ زاران اس کے خوبصورت چہرے کو دیکھتے بھاری آواز میں بولا۔ آفرش زاران کی بات پر گہرا سانس بھر کر رہ گئی تھی۔ آفرش میں زیادہ نہیں، صرف یہ چاہتا ہوں کہ جب تم گھر سے نکلو تمہارے وجود پر کسی کی گندی نظریں نہ اٹھیں، تم پورے پردے پہ نکلو، حویلی کی عورتوں کی طرح مکمل پردہ کرو۔ اس بات سے میں کسی بھی صورت پیچھے نہیں ہٹ سکتا۔ زاران نے اٹل لہجے میں بولتے ابرش کے ہاتھ کو تھاما تھا۔ ابرش نے نظریں جھکائے استبات میں سر ہلایا۔ زاران اس کے استبات میں سر ہلانے پر اطمینانیت سے مسکرا اٹھا۔ ابرش، مجھے یہ دوریاں مٹانی ہے، میں اب اور انتظار نہیں کر سکتا، مجھے تم سے نکاح کرنا ہے۔ زاران نے ابرش کے خوبصورت چہرے کو نظر بھر کر دیکھا۔ اس کا اقرار اس کے اندر کے جذبات میں آگ لگا چکا تھا۔ وہ ابرش کو پورے حق سے چھونے کو بے قرار ہو رہا تھا، لیکن ابرش زاران کی نظروں سے گھبراتے ہوئے ہچکچائی تھی۔ وہ بہت گہری نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا، جذبوں کا سمندر ٹھاٹھے مار رہا تھا۔ وہ سرخ پڑتی نظریں جھکا گئی تھی، لیکن کچھ نہیں۔ میں پھوپھو سے بات کرتا ہوں، ہم آج ہی حویلی چلتے ہیں، زاران نے حتمی انداز میں فیصلہ سنایا۔ لیکن زاران، میں یہ نکاح کروں گی، مگر ابھی رخصتی نہیں چاہتی۔ جب تک آہر اپنے پیروں پر کھڑا نہیں ہو جاتا، یعنی تب تک تم زعیم کے آفس میں کام کرو گی۔ زاران ابرش کی بات کاٹتا بھڑک اٹھا۔ وہ اسے زعیم کے ارد گرد بالکل برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ کل رات زعیم کی ہوس پرست نگاہیں اسے اچھی طرح سمجھا چکی تھی، وہ ابرش کو کبھی بھی نقصان پہنچا سکتا ہے۔ زاران، وہ زعیم کا آفس نہیں، تایا ابو کا بھی ہے، میں اس کے انڈر کام نہیں کرتی۔ ابرش نے اس کے بھڑکتے چہرے کو دیکھ کر آہستگی سے کہا، تم اس کے انڈر کام نہیں کرتی، مگر پارٹیز میں اس کے ساتھ ضرور جاتی ہو۔ زاران نے گہرا طنز کیا۔ زاران، یہ پہلی مرتبہ تھا میں اس کے ساتھ پارٹی میں آئی، وہ بھی ماما کی اجازت سے۔ ابرش نے زاران کے طنز پر اپنے لب کاٹے تھے۔ اور پہلی مرتبہ ہی تم نے ڈرنک کی تھی، زاران نے طنزیہ لہجے میں کہتے ابرش پر سرد نظریں گاڑی۔ زاران، میں نے ڈرنک نہیں کی تھی، میں امریکہ سے آئی ضرور ہوں، مگر میں حرام مشروب سے نفرت کرتی ہوں۔ میں ایسی لڑکی نہیں ہوں جیسی آپ مجھے سمجھتے ہیں۔ کل رات میں ہوش میں نہیں تھی، اس لیے وہ شاید میرے دل میں آپ کے لیے وہ محبت تھی جو مجھے آپ کے قریب لے آئی، ورنہ میں نے کبھی کسی کو اپنا ہاتھ بھی پکڑنے نہیں دیا۔ ابرش کے بھی یہ لہجے پر وہ گہرا سانس بھرتا اس کا ہاتھ تھام گیا تھا۔ میں اگر تمہیں ویسی لڑکی سمجھتا تو تمہیں کبھی اپنا آنے کا سوچتا بھی نہ۔ میں پہلی نظر میں تمہیں اتنا ہی غلط کیوں نہ سمجھاؤ، مگر اس کے باوجود بھی کبھی یہ نہیں سوچا کہ تم ایسی ویسی لڑکی ہو، اور تم سے کوئی ہر ملاقات مجھ پر یہ باور کرواتی رہی ہو تم ویسی نہیں ہو جیسا میں سمجھتا تھا۔ تم ضدی مغرور ضرور ہو، مگر بہت صاف دل کی مالک لڑکی ہو، جسے اپنی عزت خود سے بڑھ کر عزیز ہے۔ کل رات میں ابرش پاشا میرے نزدیک نہیں آئی تھی، بلکہ وہ لڑکی آئی تھی، اپنے دل میں میرے لیے محبت چھپائے بیٹھی تھی۔ تمہیں مجھے وضاحت دینے کی ضرورت نہیں ہے، زاران نے نرمی سے کہتے ہوئے سے شرمندگی دور کی۔ ابرش نے بھیگی آنکھوں سے استبات میں سر ہلایا۔ ابرش، تم نے پارٹیز میں ایسی کیا چیز استعمال کی؟ میرا مطلب ہے تمہاری طبیعت کب خراب ہوئی؟ زاران نے سنجیدگی سے پوچھا۔ میں نے جوس پیا تھا، اس کے بعد میرا سر بھاری ہونے لگا تھا، ابرش نے آہستگی سے بتایا۔ ابھی بھی تمہیں لگتا ہے وہ زعیم قابل اعتبار ہے، جس نے تمہارے جوس میں نشہ آور گولیاں ملائی؟ زاران ابرش کی بات سنتے ہی بھڑک اٹھا تھا، یعنی اس کا شک صحیح نکلا تھا کہ زعیم نے اس کے گلاس میں نشہ آور گولیاں ملائی تھی۔ زاران، ہو سکتا ہے کہ یہ سب زعیم نے نہ کیا ہو، اس کے دوست یا پھر کسی ویٹر نے کیا ہو، یا وہ گلاس زعیم کے دوست کی گرل فرینڈ ماریا کے لیے ہو۔ زعیم ایسا کیوں کرے گا؟ وہ ماما کی سے اجازت لے کر رسپانسبلٹی سے مجھے اس پارٹی میں لے کر آیا تھا، اس نے کبھی مجھ پر ایک غلط نگاہ نہیں ڈالی، وہ بہت عزت کرتا ہے میری۔ ابرش نے کی بات پر زاران استہزائیہ ہنسی ہنسا تھا۔ جتنی وہ تمہاری عزت کرتا ہے وہ میں کل رات اپنی آنکھوں سے دیکھ چکا ہوں، زاران نے غصے سے بھڑکتے کہا۔ مگر زاران، میری بات سمجھنے کی کوشش کرو۔ زعیم ابرش، آئندہ کبھی بھی میرے سامنے اس کا نام مت لینا، اس کی حمایت کرنا تو دور کی بات ہے۔ مجھے تم اب سے اس کے آس پاس بھی نظر نہیں آنی چاہیے، ورنہ میں اپنے وعدے پر قائم نہیں رہوں گا۔ زاران نے ابرش کی بات کاٹتے درشت لہجے میں اسے تنبیہ کی۔ ابرش کی بات پر خاموشی سے اپنا رخ موڑ گئی تھی۔ زاران نے اسٹیئرنگ پر غصے سے ہاتھ مارتے گاڑی سٹارٹ کی۔ ارحان کی آنکھ کھلی تو اس نے موبائل میں ٹائم دیکھا، جہاں صبح کے 6 بج رہے تھے۔ شدید سردی کی وجہ سے باہر ابھی تک گھپ اندھیرا تھا، کھڑکی سے نظر آتی دھند نے ہر چیز اپنی لپیٹ میں لے رکھی تھی۔
اپنے گھنے بالوں میں ہاتھ پھیرتے وہ اٹھ کر بیٹھا تھا۔ صبح خیزی کی عادت تھی اور ارحام خان زادہ کی آنکھ صبح سویرے ہی کھل جاتی تھی۔ وہ اونچے نیچے پہاڑوں کی چڑھائی اور پتھروں پر ورزش کرنا اس کی عادت تھی۔ ارحام نے بیڈ سے اٹھتے واش روم کا رخ کیا۔ شاور لے کر وہ اپنے گھنے بالوں کو ٹاول سے خشک کرتے باہر آیا۔ کمرے کی لائٹ جلاتے وہ ڈریسنگ مرر کی طرف بڑھا۔ اس وقت وہ صرف بلیک ٹراؤزر پہنے ہوئے تھا۔ ٹاول سے بال خشک کرنے کے بعد اچھی طرح اسے اپنا چٹانی سینہ بھی رگڑا تھا۔ ٹاول بیڈ پر اچھالتے وہ کپڑے پہننے کے لیے ڈریسنگ روم کی طرف بڑھنے لگا تو اس کی نظر بے اختیار نیند میں محور پڑی ہور پر پڑی، جو گل کے بلیک پھولوں والی فراک میں ملبوس سائڈ کروٹ لیے سو رہی تھی۔ ماتم سی سازوں کا چلتا زیرو بم اس کے کندن نشیب و فراز کی دلکشی بڑھائے ہوئے تھا۔ ارحام نہ چاہتے ہوئے بھی اسے دیکھے گیا۔ کمرے میں ہیٹر آن ہونے کے باعث کمرہ بہت گرم تھا، اس لیے وہ بنا کمبل کے ہی سو رہی تھی۔ اس کے بدن کی دلکشی ارحام کو اس سے نظریں ہٹانے ہی نہیں دے رہی تھی۔ ارحام کی نظر اس کے آگے سے کھلے ہوئے دو بٹنوں سے نظر آتے گہرے گلے پر تھی، جہاں اس کی شدتوں کے گہرے نشان تھے جو اس کے سفید نرم و ملائم بدن کو داغدار کر چکے تھے۔ ارحام کی نظریں اس گلے کے نظر آتی گہرائیوں پر تھی، جہاں اس کی شدتوں کے نشان سب سے زیادہ گہرے تھے۔ شاہ نواز کے حملے کے بعد وہ حور کو حویلی چھوڑنے کے بعد گھر نہیں آیا تھا۔ شاہ نواز پر کی گئی حملے کروائے تھے، مگر شدید سیکیورٹی کی وجہ سے وہ بچ نکلا۔ 2 دن بعد وہ حویلی آیا تھا۔ آتے ہی ساتھ وہی حور پر کوئی بھی نظر نہ ڈالے بغیر سو گیا تھا، مگر اب وہ اس کے وجود کو اگنور نہیں کر پا رہا تھا۔ وہ اپنے قیامت خیز سراپے سے اس کے اندر سوئے جذبات جگا چکی تھی۔ ارحام بے اختیاری میں اس کی طرف بڑھتا اس کے پورے وجود پر قابض ہوا۔ اپنے اوپر پہاڑ جیسا وجود کو محسوس کرتے حور کی سانسیں رکی تھی۔ حور نے آنکھیں کھولتے اپنے اوپر جھکے ارحام کو دیکھا، جو اپنی گرم سانسوں کی تپش اس کے چہرے پر بکھیرتے پوری طرح سے اس کے اوپر حاوی تھا۔ اس کی نظریں اس کے چہرے کا طواف کرتے اور اس کے ہاتھ اس کے پورے وجود کو بے باکی سے محسوس کرتے تھے۔ حور کی کرسٹل براؤن آنکھوں میں خوف لہرایا تھا۔ دل کی دھڑکنیں تیز ہوتی ارحام کے سینے میں دھڑکنے لگی تھی۔ اس کی تیز ہوتی دھڑکنوں کو محسوس کرتے ارحام کے ہاتھوں کی بے باکی بڑھی ہوئی۔ ارحام اپنے انگوٹھے سے بے دردی سے اس کے نچلے لب کو مسلتے اس کے خوف سے زرد پڑتے چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ اس کا زرد پڑتا رنگ دیکھ کر ارحام گہرا مسکرایا۔ اسے اپنی باہوں میں قید کرتے وہ رخ پلٹ گیا۔ حور کو اپنے سینے پر گرایا، اس کے بالوں کو پیچھے سے بے دردی سے جکڑے اس کا چہرہ اپنے مقابل کیا۔ مجھے دیکھتے یہ حسین چہرہ مرجھا یا گلاب کیوں بن جاتا ہے؟ سرخ گال زرد کیوں پڑ جاتے ہیں؟ ارحام نے اس کے بالوں پر اپنی گرفت مضبوط کی۔ حور نے درد سے سسکی لی۔ حور کی درد بھری سسکاری پر ارحام کے لبوں پر صفاق مسکراہٹ ابھری۔ جانے من، یہ زندگی بہت لمبی ہے، تمہیں تو بہت درد سہنے ہیں میری ہمراہی میں، یہ چھوٹی چھوٹی تکلیفوں پر سسکاریاں بھرنا چھوڑ دو۔ ارحام نے اس کی کرسٹل براؤن آنکھوں کو بہت غور سے دیکھا، جہاں نمی کی ہلکی سی تہ تھی۔ وہ گہرے سانس لیتے بمشکل ہی اپنے آنسوؤں کو اپنے عارض کا حصہ بننے سے روکے ہوئے تھی۔ گڈ ایکٹ، مجھے تمہارے آنسو بالکل پسند نہیں ہیں۔ یہ تمہاری آنکھوں میں جو بہت جچتے ہیں مگر یہ بہہ کر اپنی وقت کھو دیتے ہیں۔ ارحام نے اس کی آنکھوں کے گوشوں پر ابھرتی ہوئی نمی کو اپنی انگلی سے چونا۔ اور ارحام کے برہنہ چٹانی سینے کا حصہ بنی نم آنکھیں لیے ارحام کی آنکھوں میں دیکھتے اپنی نظریں جھکا گئی۔ چلیں جی، باقی کا نیکسٹ ایپیسوڈ میں کنٹینیو کریں گے۔ اگر آپ نے ابھی تک میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیں، لائک اینڈ شیئر کریں اور اپنے رائے کمنٹ باکس میں لازمی دیں۔ چلیں جی، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔